क्या एक रिक्शा बनाने वाली छोटी सी कंपनी पाकिस्तान की तीसरी सबसे बड़ी ऑटो कंपनी बन सकती है? साजगार, वही कंपनी जिसने सब्ज रंग के सीएनजी रिक्शों से अपना सफर शुरू किया और आज तो भाई करोड़ों की एसयूवीज बेच रही है। 90 की दहाई में शोर मचाते रिक्शों से 2025 के हाइब्रिड इनकलाब तक का सफर अगर देखा जाए तो वाकई एक कहानी है। और पाकिस्तान की ऑटो मार्केट में टोयोटा, होंडा और सुजुकी जैसे बड़े ब्रांड्स को टक्कर देना भी एक दास्तान है। लेकिन ये सब हुआ कैसे? रिक्शे बेचते बेचते हैवल जैसी एसयूवीज बेचना क्या वाकई एक कामयाबी है या महज इत्तफाक? और अगर वाकई एक कामयाबी है तो अभी रास्ते में बहुत मुश्किलें हैं। इस वीडियो में हम बात करेंगे साजगार कंपनी के 35 साला सफर की, यानी रिक्शों से एसयूवीज बेचने तक की कहानी, और फिर देखेंगे कि क्या वाकई मुस्तकबिल में साजगार कंपनी के लिए हालात साजगार रहेंगे कि वो अपनी जगह कायम रख सके। तो चलें 90 की दहाई में चलते हैं, जब पाकिस्तान की ऑटो मार्केट पर 3 बड़ी जापानीज कंपनियां छाई हुई थीं, यानी सुजुकी, टोयोटा और होंडा। बाकी जो भी छोटी कंपनियां थीं वो इन्हीं बड़ी कंपनियों के छोड़े हुए हिस्से पर गुजारा करती थीं। लेकिन आज की ऑटो मार्केट में कई नए चैलेंजेस आ चुके हैं, कुछ नामालूम, कुछ अनलिस्टेड और कुछ उभरते हुए। और उन्हीं में से एक नाम है साजगार, वही कंपनी जो कभी सिर्फ रिक्शों तक महदूद थी, अब लगता है कि पाकिस्तान की तीसरी बड़ी कार कंपनी बनने वाली है, वो भी रेवेन्यू के लिहाज से। हम ये अंदाजा 2025 के पहले क्वार्टर के डेटा को देखकर लगा रहे हैं। साजगार की कहानी शुरू होती है 30 साल पहले, जब साजगार इंजीनियरिंग वर्क्स लिमिटेड ने 1991 में ऑटो पार्ट्स और घरेलू आलात बनाने से अपना सफर शुरू किया। फिर जब नुकसान बढ़ा तो 2005 में अचानक रिक्शा साजी की तरफ पलटा मारा, यानी 3 पहियों वाली एक सादा सी सवारी। ये वो जमाना था जब शहरों में वेस्पा के 2 स्ट्रोक रिक्शे राज करते थे। शोर ऐसे मचाते जैसे सड़क पर बगावत हो गई हो और धुआं ऐसा छोड़ते जैसे थोड़ी देर में बादल बरसने वाले हों। फिर आया साजगार का रिक्शा, 4 स्ट्रोक सीएनजी रिक्शा, एनवायरनमेंट फ्रेंडली, फ्यूल एफिशिएंट। इस दौरान एक दिलचस्प मोड़ आया, वो थी एक स्कीम, नेशनल बैंक की प्रेसिडेंट रोजगार स्कीम। इस स्कीम ने रिक्शा खरीदने वालों को सहूलत दी। इसका नतीजा ये निकला कि साजगार कंपनी के सन 2008 में सिर्फ 10,000 रिक्शों पर फी शेयर आमदनी यानी ईपीएस 13 रुपए हो गई। लेकिन अगले ही साल जब ये स्कीम बंद हुई तो कंपनी का ईपीएस गिरकर 1 रुपए से कुछ ज्यादा यानी 1.3 रुपीस के करीब रह गया। लेकिन बीज बो दिए गए थे। 2010 के बाद से साजगार हर साल कम से कम 10,000 रिक्शे बेच रही थी। लेकिन यहाँ एक मसला था, वो ये कि एक रिक्शे की कीमत थी तकरीबन 1,75,000 रुपए, जिसमें से 90% सिर्फ लागत पर चला जाता था। यानी बिक रहा था मगर बच कुछ नहीं रहा था। अगर मजमूई तौर पर देखा जाए तो सन 2018 में साजगार ने 22,000 रिक्शे बेचे। तादाद तो मुतासिरकुन थी मगर प्रॉफिट के मार्जिन बहुत मामूली थे। 2009 से 2022 तक इस कंपनी का मजमूई मुनाफा शाज़ो नादिर ही 10% से ऊपर गया, बल्कि सन 2022 में तो 8.7% तक गिर गया। वक्त बदल रहा था। 2016 की ऑटो पॉलिसी ने एक नया रास्ता खोला। ये वो वक्त था जब स्टेट ने पहली बार जापानीज गाड़ियों की इजारादारी यानी टोयोटा, सुजुकी और होंडा की गिरफ्त को ढील देने की संजीदा कोशिश की। शर्त ये थी कि जो कंपनीज नए असेंबली प्लांट्स लगाएंगी उन्हें टैक्स में ठीक ठाक छूट दी जाएगी और पार्ट्स पर इंपोर्ट ड्यूटी भी कम कर दी जाएगी। साजगार ने भी ग्रीन फील्ड स्टेटस के लिए दरख्वास्त दे दी और 2 साल की तैयारी के बाद 2018 में इन्हें ये मंजूरी भी मिल गई कि अब वो गाड़ियां बनाने वाली इंटरनेशनल कंपनीज के साथ मिलकर गाड़ियां असेंबल कर सकते हैं। इस दौरान लकी मोटर्स और निशात हुंडई ने भी कदम बढ़ाया और अपने कारखाने खड़े कर दिए। साजगार ने 2 रास्ते चुने, एक तरफ बीजिंग की सरकारी कंपनी यानी बीजिंग ऑटोमोटिव ग्रुप के साथ मुआहदा, जहां से मशहूर BJ40 ऑफ रोड एसयूवी का वादा आया, और दूसरी तरफ ग्रेट वॉल मोटर्स का ब्रांड हैवल,
जिसे पाकिस्तान में इंट्रोड्यूस करवाना बज़ाहिर एक जुर्रत मंदाना फैसला था। हिकमत अमली ये थी कि गाड़ियां पाकिस्तान में असेंबल हों, कीमत कम हो और फीचर्स वो हों जो आम तौर पर महंगी या जापानीज या यूरोपियन गाड़ियों में मिलते हैं। ये एक वेल टाइम बेट लग रही थी। चीन की कंपनियां पाकिस्तान आना चाहती थीं और साजगार को ऐसे पार्टनर की तलाश थी जो गाड़ियों की दुनिया में तजर्बा रखता हो। शुरू में साजगार ने मुकम्मल तैयारशुदा गाड़ियां यानी सीबीयूज इंपोर्ट किए, जो कि प्रॉफिट तो ना दे सके मगर मार्केट की नब्ज टटोलने के लिए बेहतरीन तजर्बा जरूर साबित हुए। नुकसानात का सिलसिला जारी रहा। इस दौरान कंपनी ने लाहौर के करीब गाड़ियों को असेंबल करने के लिए एक नई फैक्ट्री लगाई और एसयूवीज पर फोकस किया। फिर आ गया 2020 यानी कोविड-19, लॉकडाउन, बंद फैक्ट्रीज, सुस्त इकोनॉमी, गाड़ियों की लॉन्च डिले हुई मगर साजगार ने रिवर्स गियर नहीं लगाया। सन 2021 में कंपनी ने एंट्री की तैयारी मुकम्मल की और बिल आखिर फैक्ट्री के दरवाजे से बाहर निकली पहली एसयूवी हेवल H6 और हेवल जोलियन। शुरू में इन गाड़ियों पर रिएक्शन बहुत पॉजिटिव था, लोग भी इम्प्रेस हुए। लेटेस्ट इंफोटेनमेंट, सेफ्टी फीचर्स, लग्जरी कैबिन और कीमत भी किसी हद तक कम। क्यों? क्योंकि ये पाकिस्तान में असेंबल हो रही थी और लोकल असेंबली की वजह से टैक्सेस और ड्यूटीज कम थे। सब्र के साथ की गई इन्वेस्टमेंट अब रंग दिखा रही थी। 2023 में साजगार ने 1657 फोर व्हीलर सेल की, जबकि 2024 में ये तादाद 5319 तक जा पहुंची। होंडा CR-V और टोयोटा फॉर्च्यूनर के मुकाबले में हेवल H6 ने लेटेस्ट फीचर्स सस्ते दामों देने का दावा किया, लेकिन कुछ सार्फिन ने बाद में पार्ट्स, रीसेल और आफ्टर सेल सर्विसेज पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात भी जाहिर किए। लोगों का ख्याल था कि एक रिक्शा बनाने वाली कंपनी कैसे इतनी महंगी और लग्जरी गाड़ी बना रही है। इस दौरान पेट्रोल की कीमतें बढ़ी और एनर्जी क्राइसिस ने अमीर तबके को इलेक्ट्रिक और हाइब्रिड गाड़ियों की तरफ माइल करना शुरू कर दिया। ऐसे में साजगार की हेवल H6 HEV, जिसकी कीमत तकरीबन 1,17,00,000 रुपए थी, टोयोटा की इंपोर्टेड RAV4 हाइब्रिड से कहीं ज्यादा सस्ती पड़ रही थी। और ये वो मौका था जब लोग साजगार कंपनी की SUV की तरफ माइल होना शुरू हुए। साजगार एक नया मैदान बना चुकी थी और सन 2024 के फाइनेंशियल ईयर के खत्म होने तक साजगार ने हाइब्रिड SUV की कैटेगरी में 45% मार्केट शेयर का दावा कर डाला। यही कैटेगरी जो कभी एदादो शुमार में एक गलती लगती थी, अब 16,000 यूनिट्स तक जा पहुंची है। JS ग्लोबल के मुताबिक 2025 में ये तादाद 25,000 तक पहुंच सकती है। और जब हम फाइनेंशियल ईयर 2025 के पहले 9 महीनों पर नजर डालते हैं तो एक चीज साफ नजर आती है कि साजगार अब सिर्फ गाड़ियां नहीं बेच रहा, वो एक नई तारीख लिख रहा है। कंपनी का रेवेन्यू 135% बढ़ा है, यानी 81.5 बिलियन रुपीस। यूनिट सेल्स में 155% इजाफा हुआ, यानी तकरीबन 8,000 गाड़ियां सेल हुई। ये सब कैसे हुआ? ये सिर्फ कीमत बढ़ा देने का खेल नहीं था, बल्कि कीमतों को 9 माह तक स्टेबल रखा गया, जिसका मतलब है कि मार्जिन की बेहतरी कीमतों से नहीं बल्कि अखराजात पर काबू पाने से हुई। ओवरहेड जरूर बढ़े मगर मजमूई सेल्स के मुकाबले में उनकी रेशो कम हो गई और यही चीज साजगार के ऑपरेटिंग प्रॉफिट को ऊपर ले गई। कंपनी की फाइनेंशियल कॉस्ट भी स्टेबल रही और तकरीबन 11 अरब रुपए के बैंक डिपॉजिट्स पर मुनाफे ने वर्कर वेलफेयर चार्जेस के असर को कम कर दिया। इसका नतीजा ये निकला कि कंपनी का EPS तकरीबन 73 रुपए से बढ़कर तकरीबन 212 रुपए तक पहुंच गया, वो भी सिर्फ 9 माह में। अब सबकी नजरें सितंबर में आने वाले एनुअल रिजल्ट्स और जुलाई में आने वाले पामा के डेटा पर है, क्योंकि हर इशारा ये बता रहा है कि साजगार की ये रोलिंग मशीन अभी रुकने वाली नहीं। 2022 से 2024 तक पाकिस्तान की गाड़ियों की मार्केट जैसे किसी तूफान की जद में थी। इन सालों में रुपया तेजी से गिरा, डॉलर ऊपर चला गया और वो पार्ट्स जो बाहर से आते थे अब खरीदना तकरीबन नामुमकिन होने लगा। हुकूमत ने ज़र मुबादला बचाने के लिए गाड़ियों के इम्पोर्टेड पार्ट्स पर पाबंदियां लगा दी। ये क्राइसिस सिर्फ छोटी कंपनियों को नहीं बल्कि होंडा जैसी बड़ी कंपनियों को भी प्रोडक्शन रोकने पर मजबूर कर गया। बाकी असेंबलर्स ने सिर्फ जिंदा रहने के लिए कीमतें बढ़ाई, मगर साजगार ने वो किया जो सबके खिलाफ था।
اس نے اپنی سیلز بڑھا دی۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ سازگار کی ہیول ایس یو وی کو اعداد و شمار میں پک اپ کے طور پر شمار کیا جاتا ہے۔ جب پک اپ سیگمنٹ 2022 میں 45,000 سے 2024 میں 22,500 یونٹس پر آ گیا تو اگر ہم سازگار کو نکال دیں تو منظر اور بھی بھیانک ہو جاتا ہے۔ سازگار کا مارکیٹ شیئر 2023 میں 5.5% تھا، 2024 میں یہ بڑھ کر 24% ہوا اور 2025 کے پہلے 9 ماہ میں 31.4% یعنی 17,500 یونٹس پر آ گیا۔ سازگار نہ ہوتا تو باقی پک اپ کمپنیاں وہیں کی وہیں کھڑی ہوتی۔ یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ اب خریدار صرف گاڑی نہیں دیکھ رہے، وہ برانڈ ڈھونڈ رہے ہیں۔ اب سازگار ایک اور دروازہ کھولنے جا رہا ہے، الیکٹرک کارز کا دروازہ۔ نئی آٹو پالیسی نے الیکٹرک گاڑیوں کے لیے مراد کا ایک نیا پیکیج انٹروڈیوس کروایا اور سازگار اس موقع کو ہاتھ سے جانے نہیں دے رہا۔ جہاں یہ کمپنی الیکٹرک رکشاز پر کام کرنے جا رہی ہے، وہیں ہیول H6، جولین اور اورا 7 کی بیٹری سے چلنے والی مکمل الیکٹرک ورژن انٹروڈیوس کروانے کی منصوبہ بندی کر رہی ہے۔ سازگار کمپنی کی انتظامیہ ای ویز کی طرف قدم بڑھانے پر یقین رکھتی ہے، جس سے یہ اپنی کامیابی کے سلسلے کو لمبا کر سکتے ہیں۔ سازگار اب اپنے پروفٹ کو بلڈنگز اور مشینوں میں بدل رہا ہے، وہ بھی 11.5 ارب روپے کی توسیعی سرمایہ کاری سے۔ 4 ویلرز کی پیداواری صلاحیت 15,000 سے بڑھ کر 40,000 یونٹس ہو جائے گی اور ایک الگ نیو انرجی وہیکل لائن کھول دی جائے گی، یعنی مکمل بیٹری الیکٹرک کارز۔ ہیول H6 میں شروع میں لوکل پارٹس کی ریشو صرف 12% تھی اور آج یہ 29% ہو چکی ہے۔ انجن، بلاکس، بمپرز، سیٹیں، وائرنگ ہارنس اب یا تو سازگار خود بنا رہا ہے یا پنجاب کے انڈسٹریل زونز میں موجود اس کے وینڈرز۔ اگر ہم غور کریں تو گزشتہ 2 سالوں میں اگر پاکستان میں کاروں کی فروخت میں کسی چیز نے حقیقی قیادت دکھائی ہے تو وہ نہ چھوٹی کارز تھیں نہ فیملی سیڈانز، بلکہ وہ تھیں کراس اوورز اور کمپیکٹ ایس یو ویز۔ دسمبر 2024 کے اعداد و شمار بتاتے ہیں کہ ملک بھر میں گاڑیوں کی سیلز میں 69% کا اضافہ ہوا اور اس کا سب سے بڑا حصہ ایس یو ویز کے کھاتے میں گیا۔ اس کی وجہ ان گاڑیوں کی گراؤنڈ کلیئرنس، روڈ پر پاورفل پریزنس اور سوشل سٹیٹس۔ لیکن ایک اور چیز بھی تھی جس نے سب کو چونکا دیا، وہ تھی قیمت۔ آج اگر کوئی شخص بالکل نئی ایس یو وی لینا چاہے اور ساتھ ٹربو پاور یا مکمل ہائبرڈ ڈرائیو ٹرین کی خواہش رکھے تو سب سے سستی راہ سازگار کی ہیول لائن اپ سے گزرتی ہے۔ مثال کے طور پر جولین 1.5T صرف 5% مہنگی ہے ایک کرولا ایلٹس ایکس سے اور کیا سپورٹیج الفا سے 15 لاکھ روپے سستی ہے۔ اسی طرح ہیول کی H6 HEV قیمت کے لحاظ سے ہونڈا سیوک کے آس پاس اور ٹویوٹا پریس ہائبرڈ سے پورے 10 لاکھ روپے سستی ہے۔ جب کوئی فیملی پہلے ہی سیوک یا کرولا پر 80 لاکھ سے 1 کروڑ روپے خرچ کر رہی ہو تو صرف 5 لاکھ مزید دے کر ایک بڑی اونچی ایس یو وی لینا انہیں عقل مندی لگتی ہے۔ سازگار نے اپنی ایس یو وی لائن اپ اسی درمیانے ریٹ میں فٹ کر دی ہے۔ سازگار نے جب ہائبرڈ اور الیکٹرک گاڑیوں کی دوڑ شروع کی تھی تب میدان تقریباً خالی تھا، مگر اب وہی میدان تنگ ہونے لگا ہے اور نئی کمپنیوں کی یلغار شروع ہو چکی ہے۔ ماسٹر چنگان اکتوبر 2024 سے اپنی کم قیمت لومن الیکٹرک کار کے روڈ شو کر رہا ہے اور 2026 تک کراچی میں CKD اسمبلنگ پلانٹ کی تیاری کی جا رہی ہے۔ ریگل آٹو موبائلز دسمبر 2024 میں پاکستان کی پہلی لوکل اسمبلڈ الیکٹرک ایس یو وی انٹروڈیوس کروا چکی ہے۔ BYD میگا موٹرز کراچی میں ایک نیا پلانٹ لگا رہی ہے جس کا مقصد ہے 3 نئے ای وی ماڈلز کا آغاز اور 2030 تک 50% ای وی مارکیٹ شیئر حاصل کرنا۔ اسی طرح ٹویوٹا انڈس پورٹ قاسم پر پہلے ہی کرولا کراس ہائبرڈ کی مقامی تیاری شروع کر چکی ہے اور اب یارس ہائبرڈ پر بھی کام ہو رہا ہے۔ نشاط ہونڈائی بھی جنوری 2025 میں اپنی مکمل الیکٹرک کارز کا شو کیس کر چکا ہے اور خود کو کہتا ہے پاکستان کا پہلا ہائبرڈ سیڈان اسمبلر۔ سازگار کی کہانی میں حکومت کا کردار ہمیشہ مرکزی رہا ہے۔ اب 2025 سے 30 کی نئی ای وی پالیسی تیار ہو رہی ہے جس میں لوکلائزیشن کو ترجیح دینے کی بات کی جا رہی ہے۔ سازگار کی مینجمنٹ اسے ویلکم تو کر رہی ہے لیکن دوسرے اسمبلرز چاہتے ہیں
کہ CBU پر دی جانے والی چھوٹ مزید جاری رہے تاکہ وہ پہلے مارکیٹ میں پاؤں جما سکے۔ اب بات یہ ہے کہ کیا سازگار کے لیے کمپٹیشن ناقابل شکست ہے؟ تو اگر کاغذ پر دیکھا جائے تو 30% کا مارجن اور قرضہ نہ ہونے کے برابر سازگار کو فائنینشیل طور پر بلٹ پروف بناتے ہیں، مگر دو بڑی معاشی طاقتیں یہ جشن خراب کر سکتی ہیں، جن میں سے ایک ہے کرنسی کا اتار چڑھاؤ۔ BMA کی رپورٹ کے مطابق اگر روپیہ کی قدر چینی یوان کے مقابلے میں 10 روپے گرتی ہے تو سازگار کی گراس مارجن میں 0.8% کی کمی آ جاتی ہے۔ اور دوسری ہے سود کی شرح۔ ابھی کم شرح سود نے قسطوں پر گاڑیوں کی خرید کو زندہ رکھا ہوا ہے۔ 2025 کے پہلے کوارٹر میں 25% اضافہ ریکارڈ ہوا، لیکن اگر پالیسی دوبارہ سخت ہوئی تو گاڑیوں کی مانگ جھٹکا کھا سکتی ہے۔ جنوری 2025 میں ریڈ سی کے تنازع کے بعد چین کی تیانجن پورٹ سے سازگار کی شپمنٹ تاخیر کا شکار ہوئی، جس سے کمپنی کی پینٹ شاپ 5 دن تک بند پڑی رہی اور 300 یونٹس کی پروڈکشن میں بھی کمی ہوئی۔ سازگار کے چیف آپریٹنگ آفیسر رانا عرفان مانتے ہیں کہ ہماری سب سے بڑی کمزوری یہ ہے کہ ڈرائیو ٹرین صرف ایک ہی سورس سے آ رہی ہے۔ اب سازگار کا نیا NEV پلانٹ الیکٹرک موٹرز کو مقامی طور پر اسمبل کرے گا، جبکہ صرف بیٹری سیلز امپورٹ کیے جائیں گے۔ لیکن سوال یہ ہے کہ کیا 1 گیگا واٹ سکیل کی بیٹری لائن ایک توانائی کے بحران زدہ ملک میں واقعی کامیاب ہو سکتی ہے؟ پھر ٹیوٹا، ہونڈا یا سوزوکی کی طرح سازگار کے پاس دہائیوں پر محیط آفٹر سیلز نیٹ ورک نہیں ہے۔ SUV مارکیٹ کا حال فیوچر کے رحم و کرم پر ہے، تو سازگار کے پاس اب بھی ایک پرانا اور منافع بخش ہتھیار موجود ہے: 3 پہیوں والی گاڑیاں۔ 2025 کے پہلے 9 ماہ میں کمپنی نے 22,170 رکشے فروخت کیے، اور اب اس کمپنی کے الیکٹرک رکشاز کی بھی پائلٹ پروڈکشن ہو رہی ہے۔ اگر شہری اور کم آمدنی والے خریداروں نے اسے اپنا لیا تو یہ ماڈل SUV کی مارکیٹ کی سست روی کے خلاف ایک مضبوط مالی بفر فراہم کرے گا۔ اب سازگار کے پاس 2 راستے بچے ہیں: یا تو وہ اپنی موجودہ کامیابی کو گزشتہ دنوں کا خواب بننے دے، یا پھر نئی پالیسیز، نئی ٹیکنالوجیز اور نئی جنگیں جیتنے کے لیے تیار ہو جائیں۔ جو آج سازگار کی برتری ہے وہ کل ایک مہنگی بھول بھی بن سکتی ہے۔ اگر حکومت کی نئی EV پالیسی ان برانڈز کو چھوٹ دے رہی ہے جو اب مارکیٹ میں آ رہے ہیں تو سازگار کا پہلا قدم پہلا نقصان بن جائے گا۔ اسی دوران گریٹ وال نے مصر اور جنوبی افریقہ میں CKD پلانٹس کی تیاری شروع کر دی ہے۔ اگر کمپنی کا جھکاؤ پاکستان سے ہٹ کر کسی اور ملک کی طرف گیا تو جو SKD کٹس سازگار کو آ رہی ہیں وہ رک سکتی ہیں یا مہنگی ہو سکتی ہیں۔ سازگار کا 11.5 ارب روپے کا ایکسپینشن پلان مکمل طور پر قرض پر مبنی ہے۔ اگر لاگت بڑھ گئی یا مانگ گر گئی تو کیش فلو کا نظام ڈگمگا سکتا ہے۔ اور یہ بات بھی یاد رکھنے کی ہے کہ SUV کی قیمت چاہے 90 لاکھ ہو یا 1 کروڑ 20 لاکھ، پاکستان کے 97% لوگ آج بھی یہ گاڑیاں خرید نہیں سکتے۔ عام صارف تک ان گاڑیوں کی رسائی صرف 2 صورتوں میں ممکن ہے: نمبر 1، قیمت مزید کم ہو، نمبر 2، آسان اور مؤثر آٹو فائنانسنگ میسر ہو۔ مگر یہ دونوں عوامل سازگار کے مکمل اختیار سے باہر ہے۔ سبز چادر میں لپٹے رکشے سے لے کر پریمیم ہائبرڈ SUV تک کا یہ سفر ایک بے مثال کاروباری جرأت کی علامت ہے۔ یہ راستہ ان تمام کمپنیز کے لیے نقشے راہ بھی ہے جو چینی ٹیکنالوجی ٹرانسفر کا خواب دیکھتی ہیں، لیکن جن پالیسیز سے گزر کر سازگار نے یہ کامیابی حاصل کی ہے اب وہ ہر دوسرے اسمبلر کی پہنچ میں بھی آ چکی ہے۔ اب ساری امید اس بات پر ہے کہ کیا سازگار نئے ماڈلز کی دوڑ میں آگے رہ پائے گا، لوکلائزیشن کی گہرائی تک پہنچ پائے گا، رکشہ دور کی پھرتی کو بگ آٹو کی نظم و ضبط میں بدل پائے گا۔ اگر ہاں تو آپ جو یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں یہ سازگار کی تبدیلی کا آغاز ہوگا، اس کے کلائمیکس کا نہیں۔ اور اگر ایسا نہ ہو سکا تو شاید کل کے مورخ یہ لکھیں کہ 2024 اور 25 وہ سال تھے جب ایک رکشہ ساز کمپنی نے لمحہ بھر کے لیے اسٹیبلشمنٹ کو ہلا کر رکھ دیا اور ثابت کر دیا کہ ڈیوڈ بھی کبھی گولیت کے ساتھ دوڑ سکتا ہے۔